बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाइमरस टीवी, मैं हूं मुबारक जावेद। नाजरीन, शुगर आजकल आपने देखा बेशुमार लोगों को इस परेशानी का सामना है। आज हमारे साथ होंगी मिसेस खालदा राना, और मैं ये भी आपको बताऊं कि जब हमने नाइन ब्रदर्स टीवी शुरू किया तो जो सबसे पहली खतून थी जिन्होंने हमारे साथ प्रोग्राम किया, ये मिसेस खालदा राना ही थी। और फिर माशाल्लाह बेशुमार ख़वातीन ने राब्ता किया और इससे ये हुआ कि उनकी हौसला अफजाई हुई। और अब नाइन ब्रदर टीवी पे न्यूज़ भी ख़वातीन दे रही हैं और भी प्रोग्राम कर रही हैं। मैंने कहा क्योंकि हम भूले नहीं इनको, चलते इनके पास। जर्मनी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। हाँ जी, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ, अल्लाह का एहसान है। आपको बहुत बहुत मुबारक हो जी, बहुत। ये नाइन टीवी ब्रदर हमारे लिए बहुत अल्लाह ताला ने खैर बरकत वाली चीज चलाई है कि जैसे हम बहनें इस वक्त घर में बैठी हुई हैं, माहौल ऐसा है, तो इसके बावजूद अल्लाह मियां हमें मौका दे रहा है आपके थ्रू कि हम अपनी बातें शेयर कर लें। कोई नुस्खा है या कोई खाने की चीजें हैं, तो बहुत सारी बहनें जो आगे आई हैं, मुझे बहुत खुशी हो रही है कि अल्लाह ताला हमें और तौफीक दे इस चीज की। तो ये सब अल्लाह ताला के फजल ही है। आपका भी शुक्रिया, आपने पहले हिम्मत की, फिर अल्लाह का फजल हो गया। अब माशाल्लाह कोई कनाडा, कोई अमेरिका, मुख्तलिफ ममालिक से ख़वातीन भी रब्ता कर रही हैं। अच्छा, तो आप आज क्या लेके आई हैं जी हमारे नाजरीन के लिए? जी मैं भजन आज लेके आई हूँ जो है कि वो नुस्खा जो है कि वो शुगर का नुस्खा है, और वो नुस्खा है जो मैंने खुद अपने पे आजमाया है। अच्छा। तो पिछले तकरीबन मेरे कोई 25 साल हो गए होंगे जो मुझे ये शुगर की प्रॉब्लम है। तो जो है जिनको है उनको पता है कि कितनी ये प्रॉब्लम डालती है शुगर जी। तो इसके लिए सिर्फ मुझे 4 चीजों की जो जरूरत होती है जी, मैं उनका नाम जो है कि आराम आराम से दोहरा देती हूँ। हाँ जी बिल्कुल, जरा ताकि हमारे नाजरीन को पता चल जाए। जी जी, पहले नंबर पे है कि पुदीने की पत्तियां, उनको जो है कि 50 ग्राम हमने लेनी है, वो बगैर डंडियों के। अच्छा। तो उसको धो के एक छन्नी में रख दें। ठीक। और फिर दूसरी चीज हमने लेनी है जो है कि अदरक, वो भी 50 ग्राम छील के लेना है। ठीक। और फिर तीसरी चीज जो है तो वो लहसुन है, वो 25 ग्राम हमने लेना है और लेके उसको भी छील के अच्छे तरीके से रख लेना है। और जो चौथी चीज है वो अनारदाना है, पिसा हुआ अनारदाना जो है वो भी 50 ग्राम लेना है। तो सबसे पहले हमने जो है कि वो अदरक को थोड़ा थोड़ा ग्राइंड कर लेना है जी। जो भी जिस तरीके से कोई करना चाहता है। और फिर उसके साथ ही लहसुन को कर लेना है जी। और उसके बाद पुदीने की पत्तियां डाल के आराम आराम से उनको करना है, लेकिन इसमें कोई नमक, मिर्च, पानी, कोई चीज इस्तेमाल नहीं करनी। अच्छा। सिर्फ ये 4 ही चीजें हैं। तो इसको ये मिक्स कैसे करनी ये भी बता दें जी। मैंने कहा किस चीज के साथ मिक्स करनी है ये? मिक्स वो जिसको जो सहूलत है, कोई अपने वो क्या कहते होते हैं वो उसको ग्राइंड में कर ले, या कोई अपनी जिस तरीके से भी कोई जो उनके पास वो क्या कहते हैं उन्हें वो पत्थर की होती है, अब तो उसका नाम भी भूल गया, गुंडी क्या कहते हैं, मैं बता देता आपको जी। जिसके पास जो आसानी का है वो उससे कर सकता है। ठीक। इसको थोड़ा बारीक करना है क्योंकि हमने पानी के साथ खानी है इसको। ठीक। तो वो ऐसे चबानी नहीं है, तो ऐसी होनी चाहिए कि जो हम पानी के साथ खा लें जी। तो जब ये तीनों चीजें कर लेंगे, करके इसको एक साइड में रख के खुले बर्तन में डाल के, तो फिर वो जो है अनारदाने का पाउडर है ना, उसको मिक्स कर लेना है। ये चारों चीजें मिक्स करके और खुश्क बोतल जो हो कांच की उसमें डाल के रख लें। तो जैसे जिसकी पोजीशन है, अगर किसी की बहुत शुगर हाई है तो वो जो है एक चाय का चम्मच दोपहर के खाने के लिए साथ ले ले जी। खाना खाने से पहले पानी के साथ, जैसे हम दवाई खाते हैं। तो फिर अगर किसी को जरूरत से ज्यादा शुगर है जो कंट्रोल में नहीं आती, वो शाम को भी ले सकता है। ठीक। लेकिन मैंने जो इस्तेमाल की थी तो मुझे जो है कि मैं 2 टाइम लेने से मुझे बहुत जिस्म में वो कमजोरी महसूस होने लग गई है, एकदम से शुगर डाउन हो जाती है। तो जैसे हम औरतें होती हैं थोड़ी, वो हम लोगों को चाहिए होती है कि हमें घर के काम करने हैं तो एनर्जी चाहिए होती है जी। तो बहरहाल मैं तो एक ही टाइम लेती हूँ, लेकिन मेरे इंसुलिन में 6 पॉइंट नीचे आए। अच्छा। कि जब मैं 4 दफा दिन में लगता है, लेकिन 8 पॉइंट मेरे नीचे आए हैं। तो मैं ये इसीलिए मैंने सोचा कि अगर अल्लाह ताला किसी और बहन भाई को शिफा देना चाहता है तो वो भी ले
جی اللہ اچھا تعالیٰ انہیں شفا دے. میرے خیال میں نے بہت آرام سے بالکل. اچھا میں بھی بتا دیتا ہوں ناظرین کو. پودینے کے جو پتے ہیں وہ لینے ہیں، ادرک، لہسن اور اناردانہ، یہ 4 چیزیں انہوں نے بتائی ہیں. مقدار انہوں نے بتا دی ہے آپ کو، کیونکہ بعد میں ہمیں کئی لوگ فون کرتے ہیں کہ بہت جلدی بتائی ہے. تو یہ آپ نے مکس کر لینی ہے جس طرح انہوں نے بتایا، جیسے بھی آپ کو سہولت ہو. تو پھر اس کو اگر ہائی شوگر ہے تو 2 چمچے لیں، ایک صبح ایک شام، نہیں تو 1 ہی چمچہ لیں. ایسے ہی ہے نا؟ جی بس. اچھا یہ بتائیے کہ اب آپ کوئی ساتھ میڈیسن لیتی ہیں؟ جی وہ کیونکہ ظاہر ہے انسولین ہمیں لگتی ہے اور بہت پرانی لگتی ہے، تو اس کے لیے وہ مجھے لینی پڑتی ہے. لیکن جو وہ میری ہائی پوزیشن تھی نا وہی ہے جو میں بتا رہی ہوں کہ اگر میں 2 ٹائم لوں تو میرا سچی بات ہے کہ وہ مجھے نہیں ہوتا، کہ میرا پھر وہ برداشت نہیں مجھ سے ہوتا. اچھا تو اسی لیے کیا ہے کہ کئی دن باہر آنا جانا بھی پڑتا ہے، تو وہ میں کوشش کرتی ہوں کہ دوپہر کے اچھا آپ کے خیال میں جو انسولین نہیں لیتے ان کے لیے کتنا فائدہ اس کو ہے؟ جیسے کوئی گولی ان کے لیے تو بہت فائدہ ہے، کیونکہ وہ اگر گولی کھاتے ہیں تو میرا خیال ہے ان کی گولی چھوٹ جائے. اچھا ٹھیک ہے. وہ بھی آپ کے جسم کے باڈی کے لحاظ سے لے لے جیسے ان کو سوٹ کرتا ہے. اگر کوئی مرد لینا چاہتا ہے تو وہ تھوڑی مقدار زیادہ کر لے، یعنی کہ 1.5 چائے کی چمچ لے لے. اگر ہماری خواتین لے رہی ہیں تو کتنے لوگوں کو آج تک آپ نے یہ بتایا کہ اس طرح آپ یہ استعمال کریں تو آپ کو فائدہ ہوگا؟ تو کیا رزلٹ ملے آپ کو؟ یہ بھی ذرا میں کیا پوچھتے ہیں آپ سے. جی بہت اچھا بہن، بہت سارے لوگوں کو بہت پسند آیا ہے. لیکن بعض لوگ ہوتے ہیں کہ وہ بہت تھوڑے نازک. ایک بات اور بھی میں نے کہنی تھی کہ بعض ہم لوگوں کو محسوس ہوتا ہے کہ منہ میں کھائیں گے ہم تو اس کی اسمیل آئے گی لہسن کی یا ادرک کی، کسی قسم کی اس کی خوشبو نہیں آتی. آپ پہلے کھا کے کھانا کھا لیتے ہیں. لہسن کی تو خوشبو ہونی بھی نہیں، میں وہ اسمیل کی بات ہو رہی نا. جی لیکن یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کو بہت سوٹ آئی ہے. لیکن کسی کو بعض ٹائم کسی کو ہوتا ہے کہ نہیں مجھ سے نہیں، کڑواہٹ کے کیا کہتے ہیں، کڑوا. تو کچھ لوگ 1-2 لوگوں نے مجھے کہا کہ نہیں ہمیں سے ہماری جیسے کہتی ہیں کوئی شوگر پہ ڈاؤن ہو جاتی ہے، تو ان کو میں نے سمجھایا یہ کہ آپ تھوڑا آدھا لے لیں. مطلب اگر کسی کو یہ دیکھیں ناظرین، یہ آپ بھی خود فیصلہ کرنا ہے کہ آپ شوگر چیک کرتے رہیں، اور اگر شوگر زیادہ لو ہو جاتی ہے تو اس کو کم کر دیں، یہی ہونا چاہیے. جی اور پھر اپنی طبیعت پہ بھی ہے. میں یہ نہیں کہتی ہر انسان کا اپنا جسم ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر بہت سارے لوگوں کو آئی ہے. کوئی اکے دکے نے مجھے یہ کہا کہ نہیں ہمیں تو بہت جلن محسوس ہوتی ہے، یا کئی لوگوں نے یہ کیا تھا کہ کھانے سے بہت دیر پہلے کھا لی تو وہ ظاہر ہے خالی میدے میں جائے گی تو ان کو تھوڑا ہوگا. تو اچھا یہ ایک چیز اور بتائیں کہ یہ کھانے سے پہلے لینا چاہیے یا کھانے کے بعد؟ کھانے سے پہلے لیں. جیسے کہ کھانا ٹیبل پہ رکھ لیا جی تو اس کو کھا کے ساتھ ہی کھانا کھا. چلیں بہت شکریہ آپ کا. تو آپ کو یہ خیال کیسے آیا کہ یہ 9 بردرز ٹی وی کے ذریعے میں لوگوں تک پہنچاؤں؟ یہ دیکھیں کہ جیسے کہ اللہ کا حکم ہے کہ اگر آپ کے پاس جو مال ہے تو اسے خرچ کریں، یا پھر آپ کے پاس ٹائم ہے اسے نیکی کے کام میں خرچ کریں. تو یہ بھی ایک جو ہنر ہوتا ہے یا ایک جو چیز ہوتی ہے، تو یہ بھی ایک کہہ لیں کہ ہمارے پاس امانت ہی اللہ نے ہمیں سمجھائی ہے، تو ہم کیوں نہ دوسروں سے شیئر کریں، وہ بھی فائدہ اٹھائیں. جی اچھا اس کا میں تھوڑا سا بتا دیتا ہوں ناظرین کو. یہ ایک صدقہ جاریہ ہے. اگر آپ کے اس پیغام سے جس طرح ہماری بہن نے بتایا کسی کو فائدہ پہنچ جاتا ہے تو ان کو بھی ثواب ہے. اگر وہ آگے بتاتے ہیں کسی کو بھی فائدہ، آگے چلتے چلتے اب یہ آپ کا کام ہے کہ 9 بردرز ٹی وی کے ذریعے سب لوگوں تک یہ پیغام پہنچائیں. ہمارا مقصد بھی یہی ہوتا ہے پروگرام کرنے کا کہ کسی نہ کسی رنگ میں ہمارے چینل سے کسی کو فائدہ پہنچ جائے. جی آپ کا بہت شکریہ، آپ نے 9 بردرز ٹی وی کو ٹائم دیا. ناظرین جڑ جائیں 9 بردرز ٹی وی کے ساتھ اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں. ملیں گے اگلے پروگرام میں.